बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। इमरान खान साहब का जुमरात के रोज़ कौन सा सरप्राइज़ है जी? उससे मुतल्लिक मैंने आपसे व्लॉग के आखिर में बात करनी है। मरीम नवाज़ साहिबा क्या प्लान करके बैठी आज 11 बजे के बाद, और जब ओहदे का हलफ भी उठा लेंगी। क्यों कहा जा रहा है कि मोहसिन नकवी सब लोग भूल जाएंगे? जी हाँ, उसकी भी कुछ तफसील बतानी है। धांधली का एतराफ़ जी मुस्लिम लीग नून की तरफ से शुरू हो गया जी, बिल्कुल सेम उन्हीं पैरामीटर्स पर कि 8 फरवरी को क्या हुआ और 9 फरवरी क्या हुआ, जो मैं बहुत अरसे से 8 फरवरी की रात से चीख चीख के बता रहा हूँ। जी हाँ, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी मौक़िफ़ यही है। तो वो चीज़ें जी, और बहुत ही इंफॉर्मेटिव व्लॉग होने जा रहा है। इसका एक पॉइंट भी मिस नहीं करना आपने, और लास्ट में कमेंट सेक्शन पे आपने मुझे ज़रूर बताना है। सबसे पहले जी जावेद लतीफ़ साहब की बात करते हैं ना। वो पीटीआई का ही उन्होंने बयानिया पकड़ लिया मुकम्मल तौर पर। वो लग रहा है वो पीटीआई के। वो कहते हैं, और पता नहीं ये क्यों कर रहे हैं, या तो वो खबरों में ज़िंदा रहना चाहते हैं, या कोई गिला शिकवा या कोई और मामला है। पहले मामला बहुत हसास है। जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं कि ये जो हुकूमत बन रही है ये 8 फरवरी की हुकूमत नहीं है, ये 9 फरवरी की हुकूमत बनी है। यानी 8 फरवरी के नतायज कुछ और थे और 9 फरवरी के नतायज कुछ और थे। और यही बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि 8 फरवरी की शब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत चुकी थी। 9 फरवरी को मैंडेट चोरी किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, धांधली कर कर, आरटीएस बिठाकर, और जिस तरीके से जो एक धुंध के अंदर रखा गया पूरे पाकिस्तान को, और फिर वो चोरी करके नून लीग को दिया गया। मजीद क्या कहते हैं, यानी इधर तो पीटीआई का मौक़िफ़ मार रहे हैं ना जावेद लतीफ़ साहब। वो कहते हैं बड़े बड़े लोगों को निकाला गया है इलेक्शन से, और काट छांट करके निकाला गया है। उन्होंने कहा इसमें मैं भी शामिल हूं, लेकिन नवाज शरीफ के साथ धोखा हुआ है। और ये बड़ी बात है, वो जो कह रहे हैं ना कि 8 फरवरी की हुकूमत नहीं है, ये 9 फरवरी की हुकूमत है। बड़ी बात है। और एक के बाद एक स्टेप है, या तो टारगेट मिला हुआ पार्टी की तरफ से, कोई टास्क मिला हुआ है, क्योंकि कुछ बातें ऐसी हैं जो जावेद लतीफ़ साहब तो बात कर रहे हैं ना, और मज़े की बात ये बातें और लोग भी कर रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है जैसे पार्टी की तरफ से टारगेट मिला। रुहेल असगर साहब लाहौर से हारे हैं जी, और वो क्या कह रहे हैं सर, ज़रा गौर से सुनना है। वो कह रहे हैं, एंड कर दी उन्होंने, वो कहते हैं वज़ीर आज़म ऑफिस का बड़ा प्रेशर होता है। ये रुहेल असगर मुस्लिम लीग नून के रहनुमा लाहौर से हारे हुए वो बता रहे हैं, कहते हैं वज़ीर आज़म हाउस का बड़ा प्रेशर होता है। नवाज शरीफ साहब की तिब्बी हालत ऐसी नहीं है कि वो प्रेशर ले सकते। ठीक है जी, उनके वज़ीर आज़म बनने का, उनके वज़ीर आज़म ना बनने का फैसला बहुत पहले हो चुका था। ठीक है जी, फिर सुन लें, नवाज शरीफ की तिब्बी हालत ऐसी नहीं कि वो प्रेशर ले सकते प्राइम मिनिस्टर का। उनके वज़ीर आज़म ना बनने का फैसला बहुत पहले हो चुका था। अगर ये ऐलान इलेक्शन से पहले करते तो वोटर और नवाज शरीफ के चाहने वालों का दिल टूट जाता। वो जो 2 दिन पहले जब कहा था ना द प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ, वो झूठ लिखा था। इसका मतलब है मुल्क को नवाज दो, वो सब झूठ था, मक्कारी थी, दगाबाजी थी, अकॉर्डिंग टू रुहेल असगर साहब। मतलब नवाज शरीफ की सब कुछ सेहत पर डाल दिया कि उनकी जहनी तवाज़ुन इतना उम्दा नहीं कि वो प्राइम मिनिस्टरशिप संभाल सकते। ये खुद कह रहे, मैं तो नहीं कह रहा। अब ये कैसी गिरी हुई बात है ना सर। ये एक तो एक बात, एक धोखा ना, ये अपने वोटर को धोखा, ये अवाम को धोखा, और क्या है, झूठ बोलकर ये बात बता रहे हैं। झूठ बोलकर हम इनसे पाकिस्तान के अवाम से इस्तकबाल दिलवाया। अब ये सिर्फ देख लें, और अब बात कर रहे हैं, और बाकायदा तौर पर अवाम को मजीद इश्तियाल दिलाया जा रहा है ये बात बता के कि नून लीग ने धोखा दिया, झूठ बोलकर वोट लिया। जब ये तय हो गया था कि वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेंगे बहुत पहले, इलेक्शन से पहले, तो किससे तय हुआ था? ये किससे डील हुई थी? यही सवाल है। तो जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं धोखा है। अकॉर्डिंग टू रुहेल असगर साहब, धोखा नवाज शरीफ साहब ने दिया है। अकॉर्डिंग टू रुहेल असगर साहब, धोखा नून लीग ने दिया है, और डील हुई है बाकायदा तौर पर कि वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेंगे। यानी डील हुई है और वोटर को नहीं बताया। सर मैं अब क्या बोलूं,
انہوں نے ڈیل کی تھی. روہیل اصغر صاحب سے پوچھنا چاہیے, وہ حقیقت بتائیں گے. یہ تو جناب ایک طرف کا حال ہے. دوسرا حال بھی کچھ اتنا عمدہ نہیں ہے. شیر افضل مروت صاحب کو لے لیں, وہ اپنی مستی میں ہی ہے جی. وہ بندہ اتنا بھی کیا آؤٹ اسپوکن ہوتا ہے کہ پتہ ہی نہیں ہے میں نے کس وقت کون سی چیز کہاں بول لی ہے. پھر نئی اسٹیٹمنٹ دے دی ہے, لگتا ہے پھر کوئی نیا شو کاز ہوگا. بہرحال انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو مشکل میں ڈالا ہوا ہے, اور اچھا خاصا مشکل میں ڈالا ہے. جو بات نہیں بھی کرنی ہوتی وہ بھی کر دیتے ہیں. اب انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا عمر ایوب نے مجھے شو کاز دیا, جنرل سیکرٹری پاکستان تحریک انصاف کا. انہوں نے جو مجھے شو کاز نوٹس دیا تھا نا, وہ اس لیے جاری کیا تھا کیونکہ میرا نام قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے طور پر آ رہا تھا. یعنی میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے قومی اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر کے طور پر میرا نام آ رہا تھا, اور اس لیے مجھے شو کاز نوٹس دیا گیا تاکہ میں اپوزیشن لیڈر نہ بن سکوں. یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک بات کر دی. مجھے نہیں پتا یہ وہ کیوں کرتے ہیں, لیکن بہرحال بات کر دی. اب ایک نئی بحث چھڑ گئی, اور اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ شیر افضل مروت پاکستان تحریک انصاف میں اس پولیٹکس کا حصہ جس کو اسٹریٹ پولیٹکس کہتے ہیں, جس کو اسٹریٹ پاور کہا جاتا ہے. کیونکہ عمر ایوب بولے, گوہر وغیرہ کہہ لیں, بیرسٹر گوہر کہہ لیں, یہ ڈرائنگ روم کی سیاست کرتے ہیں. تو پبلک پولیٹکس شیر افضل ایک نام ہے, اس میں کوئی شک نہیں, مگر بیوقوفیوں سے معاملہ ہے. اور چیزیں میرے دماغ میں تو بہت کچھ آ رہی ہے, ان باتوں کا کیا مطلب نکل سکتا ہے, یہ کیا کرتے ہیں ایک دم. لیکن بہرحال ایک کے بعد ایک وہ ایک نیا کام اسی طرح کا وہ ڈالی جاتے ہیں. دوسرا, صدر صاحب نے جو اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا نا, وہ معاملہ بھی اب تک لٹکا ہوا. کیونکہ صدر نے ابھی تک زبانی بولا, لکھ کے نہیں دیا کہ میں نہیں بلواتا, مگر زبانی ضرور کا ہے. اور صدر کے اوپر بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت کمپین چل رہی ہے, اور ٹارگٹ صرف صدر مملکت ہے. ان کے مالی اسکینڈل بھی لے کے آ رہے ہیں, ان کے بچوں کے اسکینڈل بھی لے کے آ رہے ہیں. نون لیگ بھرا پڑا ہے جی اس پہ, ٹھیک ہے جی. اور دوسری طرف یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی اسحاق ڈار صاحب کے صدر کے بغیر بھی 21 دن بعد اسپیکر بلا سکتے ہیں. بھائی اسپیکر ان کا اپنا بلا لیں, وہ چیلنج کر دیں گے پی ٹی آئی. تو پریشانی تو ہے نا, پی ٹی آئی والے چیلنج کر دیں گے تو کیا کریں گے. تو یہاں تو یہ چیز ہے. دوسرا, پاکستان تحریک انصاف نے 9 مارچ کو انتخاب ہے صدر کا, تو انہوں نے اپنا کینڈیڈیٹ بھی کھڑا کرنا ہے آصف علی زرداری صاحب کے مقابلے میں. تو اس سلسلے میں بھی مشاورت ہو رہی ہے, کچھ نام فائنل ہوئے ہیں جی. اور جمعرات کے روز عمران خان صاحب کے نام سامنے آئیں گے وہ نام, اور اس میں سے عمران خان صاحب فائنل کریں گے کہ صدر مملکت میں آصف علی زرداری کے مقابلے میں کون کینڈیڈیٹ پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا. یہ پوزیشن ہے سر اس وقت. آج کا کرٹن ریزر آپ کو آگاہ کروں تو آج پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہے 11 بجے, اور مریم نواز صاحبہ آج منتخب ہو جائیں گی جی, اور پھر حلف اٹھائیں گی. اور اطلاعات یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے سخت پالیسی جاری رکھی جائے گی. اور میرے کچھ نون لیگ کے لوگوں سے بات ہوئی کہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ محسن نقوی بھول جائیں گے. اس حد تک سخت لیول پر کریک ڈاؤن ہوگا, یعنی محسن نقوی کا کریک ڈاؤن آپ بھول جائیں گے. تو سر اس طریقے سے یہ چیزیں اس وقت بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس ویلاگ میں صرف روہیل اصغر صاحب کی بات کو اب جتنا سوچے نا, پتہ چلے گا کہ عوام کچھ بھی نہیں ان کے لیے, یہ ڈیلیں کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اور یہ میں آپ کو بات بتاؤں, جیسے ہی حلف برداری ہوگی کل کی مریم نواز صاحبہ کے, وہ آج کی مریم نواز صاحبہ کی حلف برداری کے مہمان خصوصی وہ ہیں, لکھ لینا میری اس بات کو. یا 2-3 دن اور شہباز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ میں بٹھا کے گئے, مارک مائی ورڈز, مجھے اس وقت کہہ سکتے ہیں آپ کمنٹ سیکشن پہ. روہیل اصغر صاحب, جاوید لطیف صاحب, یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں, پر مجھ سے باقاعدہ یہ بات کہلوائی جا رہی ہے کہ آپ نے یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب کی ایسی حالت نہیں تھی اور بہت پہلے ڈیسائیڈ ہو گیا تھا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.